बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि समनाबाद अंडरपास से गुलशन रावी की जानिब सड़क पर कई फीट तवील शगाफ पड़ गया। पाइपलाइन के फटने से रोड पर शगाफ पड़ा। वासा की टीमों ने पाइपलाइन की मुरम्मत का काम शुरू कर दिया। इस बारे में मजीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मुबीन हैदर से। जी मुबीन, बताइएगा। बिल्कुल ये सूरत हाल है। इस वक्त भी हम लोग उसी स्पॉट पर मौजूद हैं। ये समनाबाद अंडरपास से निकल के जो गुलशन रावी की तरफ रास्ता जा रहा है, वहाँ पर ये शगाफ पड़ा है रोड का। रोड के बिल्कुल बीचों बीच ये शगाफ मौजूद है। कई फुट तवील शगाफ है जो कि रोड के बीचों बीच मौजूद है। वासा की टीमें यहाँ पर मौजूद हैं जो कि मुरम्मत का काम जाएगी। मेरे कैमरामैन शबाज खान आपको मैं रकब में दिखाया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मुरम्मत का काम प्रॉपर जारी है। क्रेन लगा दी गई है। उसको प्रॉपर खुदाई करने के बाद उसकी सारा जो है वो गारा बाहर निकाल के, मिट्टी बाहर निकाल के, जो टूटी हुई पाइपलाइन थी उसको बाहर अभी निकाला जा रहा है। इसके बाद जो मुरम्मत का काम जो है वो शुरू किया जाएगा। यहाँ पर मजदूर मौजूद हैं जो कि अपना काम प्रॉपर कर रहे हैं। तकरीबन 2 से 3 घंटे हो चुके हैं कि ऑपरेशन यहाँ पर जारी है। और सूरत हाल इस तरह बनी कि वासा के इंतजामिया ने बताया कि यहाँ पर कि जो रोड के नीचे मौजूद सीवरेज की पाइपलाइन थी वो सीधा होने से जो है वो फट चुकी है, जिसकी वजह से उसके अंदर पानी की ज़्यादा खराज की बिना पर जो है वो रोड यहाँ से बैठ गया था और रोड पे शगाफ की जो है वो यही वजह बताई जा रही है। और अब जो है मुरम्मत का काम जारी है। इनका कहना है कि कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द जो है ये काम मुकम्मल करके दोबारा से इसको ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाए। सड़क का जबकि एक साइड का हिस्सा है उसको 2 वे कर दिया गया है, जबकि जो ये वाला हिस्सा था ग्रीन बेल्ट के इस तरफ वाला जहाँ पर शगाफ मौजूद है, इसको दोनों साइड से जो है वो बंद करके ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। तो उम्मीद की जा रही है कि जल्द से जल्द तरक्याती काम मुकम्मल करने के बाद इसको दोबारा से जो है वो रोड को खोल दिया जाएगा। जी ठीक है मुबीन, बहुत शुक्रिया। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की अताइयों के खिलाफ सूबा भर में कार्रवाइयाँ। 721 दुकानें बंद जबकि 456 गैर मुस्तनिद अफराद ने कारोबार तर्क कर दिए। तर्जमान पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का कहना है कि लाहौर में PHC की टीमों ने 155 गैर कानूनी दुकानें सील की, जबकि सियालकोट में 48, नारोवाल 39, गुजरावाला में 37 मराकज़ सील किए गए। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की अताइयों के खिलाफ सूबा भर में कार्रवाइयाँ। 721 दुकानें बंद जबकि 456 गैर मुस्तनिद अफराद ने कारोबार तर्क कर दिए। तर्जमान पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का कहना है कि लाहौर में PHC की टीमों ने 155 गैर कानूनी दुकानें सील की। वज़ीर-ए-आला पंजाब का तालीम के फ़रोग़ के लिए शानदार और मुनफरिद मनसूबा स्कूल ऑन व्हील्स और लाइब्रेरी ऑन व्हील्स प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। स्कूल ऑन व्हील्स इलेक्ट्रिक रिक्शे में बनाया जाएगा। रिक्शे की छत पर सोलर पैनल नस्ब होंगे। हसन रजा की रिपोर्ट देखिए। पढ़ोगे तो बढ़ोगे। वज़ीर-ए-आला मरीम नवाज का तालीम के फ़रोग़ के लिए शानदार और मुनफरिद मनसूबा। पंजाब में स्कूल ऑन व्हील्स और लाइब्रेरी ऑन व्हील्स शुरू करने का फैसला। स्कूल ऑन व्हील्स दूर दराज और दुश्वार गुजार इलाकों में बच्चों को ज़ेवर तालीम से रास्ता करेगा। स्कूल ऑन व्हील्स इलेक्ट्रिक रिक्शे में बनाया जाएगा। रिक्शे की छत पर सोलर पैनल लगाए जाएंगे। बच्चों को किताबें भी मुहैया की जाएंगी। स्कूल ऑन व्हील्स में बच्चों की दिलचस्पी के लिए पेंटिंग का सामान भी मौजूद होगा। वज़ीर-ए-आला मरीम नवाज ने स्कूल ऑन व्हील्स मंसूबे की असूली मंजूरी दे दी। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट बच्चों के लिए लाइब्रेरी ऑन व्हील्स प्रोजेक्ट भी शुरू करेगा। बच्चों को निसाब के अलावा दीगर किताबें भी मुहैया की जाएंगी। लाइब्रेरी ऑन व्हील्स कार्टून से मुज़य्यन मिनी वैन में कायम की जाएंगी। मोबाइल लाइब्रेरी प्रोजेक्ट भी शुरू किया जाएगा। मोबाइल लाइब्रेरी में उर्दू, इंग्लिश और साइंस की किताबों के अलावा मैगजीन भी रखे जाएंगे। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने स्कूल ऑन व्हील्स, लाइब्रेरी ऑन व्हील्स और दीगर मंसूबों के हवाले से ब्रीफिंग दी। पंजाब असम्बली में सेनेट की खाली नशस्त पर इंतखाब कल होगा। हुकूमती उम्मीदवार को 261 वोटों की हिमायत हासिल, जबकि अपोजिशन के पास 108 वोट हैं। कामयाबी के लिए 184.5 वोट दरकार हैं। हमजा खुर्शीद की रिपोर्ट देखिए। सेनेट की खाली नशिस्त पुर करने का मामला। पंजाब असम्बली में सेनेट की खाली नशिस्त पर इंतखाब पीर 21 जुलाई को होगा। हुकूमती उम्मीदवार को 261 जबकि अपोजिशन के उम्मीदवार को 108 वोटों की हिमायत हासिल। पंजाब असम्बली में कुल नशिस्तों की तादाद 371 है, जबकि 2 नशिस्तें खाली हैं। इलेक्शन के लिए कुल वोटों की तादाद 369 है। मुस्लिम लीग नून के कुल वोटों की तादाद 229, पीपल्स पार्टी के पास 16 वोट हैं। मुस्लिम लीग काफ के वोटों की तादाद 11, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के 7 वोट और मुस्लिम लीग ज़िया का 1 वोट है। इसी तरह सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 76 वोट, PTI के वोटों की तादाद 27, तहरीक लबैक और मजलिस वादतुल मुस्लिमीन का 1-1 वोट है। सेनेट की नशिस्त पर 4 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हाफिज अब्दुल करीम, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार मेहर अब्दुल सत्तार, जबकि खतीजा सदीकी और इजाज मिन्हास आजाद उम्मीदवार के तौर पर मैदान में हैं। उम्मीदवार की कामयाबी के लिए 184.5 वोट दरकार हैं। हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज।
गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का कहना है कि डॉक्टर शाहिद मनी की क़यादत में यूईटी का माली बहरान ख़त्म होने का खुश आइन तरीका है। यूनिवर्सिटी में खाली सीटों पर जल्द तकर्रियाँ की जाएंगी। वाइस चांसलर यूईटी की गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर से मुलाकात। गवर्नर पंजाब ने वीसी डॉक्टर शाहिद मनी की यूईटी में माली इस्लाहात को सराहा। गवर्नर पंजाब का कहना था कि डॉक्टर शाहिद मनी की क़यादत में यूईटी का माली बहरान ख़त्म होना खुश आइंद है। यूईटी में ट्रेयर और ख़जानादार और दीगर खाली सीटों पर जल्द तकर्रियाँ अमल में लाई जाएंगी। यूनिवर्सिटी में शफाफियत और तसलसल के लिए जल्द भर्तियाँ करने की ज़रूरत है। गैरत के नाम पर कत्ल गैर शरई, गैर इस्लामी और गैर कानूनी है। पाकिस्तान उलमा कौंसिल ने फतवा जारी कर दिया। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल ताहिर महमूद अशरफी का कहना है कि कत्ल करने वालों पर दहशत गर्दी कानून के तहत मुकदमा चलाया जाए। ऐसे अफराद को सख्त से सख्त सजाएं दी जाएं। बलूचिस्तान में खातून के कातलों को फौरी गिरफ्तार किया जाए। एक बेटी को दहशत गर्दों ने गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया। इस्लाम औरत को यह हक देता है कि उससे शादी के मामलात में मुशावरत की जाए। अगर किसी जगह पे मां बाप को इख्तिलाफ है तो उस पे मुशावरत हो सकती है, बातचीत हो सकती है, लेकिन गैरत के नाम पर इस तरह बेदर्दी के साथ एक बेटी को कत्ल कर देना, इससे बड़ा जुल्म क्या होगा। मैं सबसे पहले तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अपील करता हूं कि वो इस पे सो मोटो लें। वजीर आजम पाकिस्तान, वजीर आला बलोचिस्तान, गवर्नर बलोचिस्तान, आईजी बलोचिस्तान से कहता हूं कि 24 घंटे के अंदर अंदर इन मुजरिमों को गिरफ्तार करके इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में मुकदमा चलाएं। और इंसाफ का तकाजा तो यही है कि इसी जगह पे इन कातिलों को सजा दी जाए। महंगाई के हवाले से कुछ बात करें तो आपको बताएं कि सब्जी मार्केट में तेज़ी का रुझान। मौसमी असरात से सब्जियों की सप्लाई में कमी आ गई। टमाटर एक ही रोज़ में 20 रुपये फ़ी किलो महंगे हो गए। आलू, भिंडी, कद्दू और शिमला मिर्च भी पहुंच से दूर। ब्रायलर गोश्त की कीमत में कमी, जबकि अंडे मजीद महंगे हो गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। अशिया जरूरिया की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। सब्जियों की सप्लाई मौसमी हालात के जेर असर। सरकारी रेट लिस्ट में टमाटर के दाम 20 रुपए इजाफे से 90 रुपए फ़ी किलो मुकर्रर। मार्केट में दर्जा अव्वल टमाटर 120 से 140 रुपए फ़ी किलो तक मिल रहा है। आलू 80 रुपए के बजाय 100 रुपए फ़ी किलो फरोख्त हो रहे हैं। परचून में प्याज 70, लहसुन चाइना 350, अदरक 600 रुपए फ़ी किलो है। देसी नींबू 400, भिंडी 200, कद्दू 240 और शिमला मिर्च 180 रुपए फ़ी किलो बेची जा रही है। सब्ज धनिया 100 रुपए पाव तक जा पहुंचा है। दुकानदार कहते हैं बारिशों से सब्जियों की पैदावार और तरसील मुतासिर हो रही है, जिससे दाम बढ़ रहे हैं। बारिशों की वजह से ये सैलाबी जो रेले होते हैं वो खेतों में चले जाते हैं, वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है पानी, उसमें धनिया वगैरह इस तरह का सौदा बिल्कुल तबाह हो जाता है। जब पैदावार कम होगी या उसमें जो खराबी आ जाएगी सौदों में, कम प्रोडक्शन कम होगी, उसकी सप्लाई कम होगी, तो ये सौदे इकोनॉमिक तो भी आप सोचें तो ये महंगे ही होंगे। दूसरी जानिब ब्रायलर गोश्त की फ़ी किलो सरकारी कीमत 22 रुपए कमी से 562 रुपए मुकर्रर की गई। फार्मी अंडे 1 रुपया इजाफे से 263 रुपए फ़ी दर्जन हो गए। शुगर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि हुकूमत शुगर सेक्टर को मुकम्मल डी रेगुलेट करे। शुगर इंडस्ट्री टेक्सटाइल के बाद पाकिस्तान में दूसरी बड़ी ज़राई सनत है। शुगर मिल्स एसोसिएशन की जनरल बॉडी इजलास में तर्जुमान शुगर मिल्स एसोसिएशन का कहना था, शुगर इंडस्ट्री $4 बिलियन की चीनी की दरामदात का मुतबादिल फराहम करती है। शुगर इंडस्ट्री क्रशिंग सीजन में 1000 अरब रुपए की कारोबारी सरगर्मी पैदा करती है। वफाकी, सूबाई और मकामी हुकूमतों को टैक्सों की मद में तकरीबन 225 बिलियन रुपए अदा करती है। हुकूमत को चाहिए कि वो शुगर सेक्टर की डी रेगुलेशन के हवाले से मुस्तकिल पॉलिसी अपनाए। ट्रैफिक पुलिस का बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन जारी। खिलाफ वर्जी पर 2000 रुपए का चालान किया जा रहा है। 2 रोज के दौरान 5000 के करीब चालान किए जा चुके हैं। जैन अली की रिपोर्ट देखिए। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों की शामत आ गई। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन। ट्रैफिक पुलिस ने लाहौर के मुख्तलिफ पॉइंट्स पर बैरियर्स लगा लिए। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवार का 2000 रुपए का चालान किया जा रहा है। 2 रोज के दौरान 15000 के करीब चालान किए जा चुके हैं। रवां साल हेलमेट की खिलाफ वर्जी पर 1,29,636 चालान किए जा चुके हैं। ट्रैफिक इंचार्ज मुगीजुल हसन का कहना है कि हमारा मकसद हेलमेट की पाबंदी को हर सूरत यकीनी बनाना है। हमारा क्रैकडाउन जारी रहता है।
لیکن اب یہ اسپیشل کمپین شروع کیا ہے. ٹریفک پولیس کو ہیلمٹ پہنانا اس کی ذمہ داری ہے. ہم اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں اور اس کے علاوہ اس میں کوئی ہمارا مقصد نہیں ہے. موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ نہ پہننے پر مختلف ہیلے بہانے بناتے رہے اور ہیلمٹ کو ضروری بھی قرار دیا. یہی میسج دوں گا کہ ہیلمٹ پہن کے باہر نکلیں. ٹھیک ہے, لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے. ہیلمٹ پہننا, یہ سر میں خارش ہو رہی تھی, ابھی یہ انڈر پاس سے اتارا ہے. پسینے سے سر بھرا ہوا تھا, ہیلمٹ پاس پکڑا ہوا تھا, پہنا نہیں تھا, ابھی نکل کے چلے گئے, سامنے سے آ گیا. سی ٹی او لاہور نے بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کے ساتھ نرمی برتنے والے ٹریفک اہلکاروں کے خلاف بھی کارروائی کرنے کا اندیا دیا ہے. کیمرہ مین عرفان کے ساتھ زین علی, لاہور نیوز. اپنی چھت اپنا گھر پروگرام بلا سود قرضوں کی فراہمی کے لیے بینک آف پنجاب اور محکمہ ہاؤسنگ میں معاہدہ طے پا گیا. اب تک 52,000 لوگوں میں 60 ارب روپے کے قرضے تقسیم کیے جا چکے ہیں. وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کہتے ہیں اگلے ماہ تک 10 ارب روپے سے زائد رقم تقسیم کی جائے گی. معاہدے کی مفاہمتی یادداشت پر ڈی جی فاٹا سکندر ذیشان اور بینک آف پنجاب کے عمر خان نے دستخط کیے. وزیر ہاؤسنگ پنجاب بلال یاسین اور صدر بینک آف پنجاب ظفر مسعود نے تقریب میں خصوصی شرکت کی. وزیر ہاؤسنگ پنجاب بلال یاسین کا کہنا تھا کہ پروگرام کے تحت ماہانہ اقساط قیمت میں 90 کروڑ روپے جمع بھی ہو چکے ہیں. رواں مالی سال میں تمام گھروں کی تعمیر کے لیے بلا سود قرضوں کی فائننسنگ بینک آف پنجاب ہی کرے گا. سالانہ اہداف کی بروقت تکمیل کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایم ایف ایز کی تجاویز بھی منظور کر لی ہیں. تو دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 2 کا کام اگلے سال مانسون سے پہلے مکمل کرنے کے احکام جاری کیے گئے ہیں. لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کے جائزہ اجلاس کی صدارت سیکرٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل نے کی. ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق, ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا اور ایم ٹی واسا اور دیگر حکام اجلاس میں شریک ہوئے. سیکرٹری ہاؤسنگ کا کہنا تھا لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 2 کا کام اگلے سال مانسون سے پہلے مکمل کیا جائے گا. فیز 1 کے لیے 20 نومبر کی ڈیڈ لائن مقرر ہے. لاہور میں 14 ڈسپوزل اسٹیشن, 79 ٹیوب ویلز اور 34 فلٹریشن پلانٹ پر کام جاری ہے. بارشی پانی کو محفوظ بنانے والے 10 واٹر ٹینکس میں 9 مکمل فعال ہو چکے ہیں. شہر کی کچی گلیوں کو ماضی کی یاد بنایا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت کے پیش نظر پی ڈی ایم اے کی مانسون فیکٹ شیٹ جاری. رواں سال مانسون بارشوں کے باعث 135 شہری جاں بحق ہوئے. زیادہ تر اموات کچے مکانات, خستہ عمارتوں اور چھتوں کے گرنے کے باعث ہوئیں. مانسون بارشوں کا چوتھا سلسلہ بھی برسنے کو تیار ہے. سہیل کیسر کی رپورٹ دیکھیے. پی ڈی ایم اے کی مونسون فیکٹ شیٹ جاری. گزشتہ 24 گھنٹوں میں پنجاب کے کسی بھی شہر میں بارش ریکارڈ نہیں ہوئی. رپورٹ کے مطابق رواں سال مونسون بارشوں کے باعث 135 شہری جاں بحق ہوئے, 156 گھر متاثر اور 479 شہری زخمی ہوئے. زیادہ اموات کچے مکانات, خستہ عمارتوں اور چھتوں کے گرنے کے باعث ہوئیں. آسمانی بجلی گرنے, کرنٹ لگنے اور دریاؤں میں نہاتے ہوئے ڈوبنے سے بھی اموات ہوئیں. پی ڈی ایم اے کی رپورٹ کے مطابق پنجاب کے بیشتر دریاؤں اور بیراجز میں پانی کا بہاؤ نارمل سطح پر ہے. منگلا ڈیم میں 49% جبکہ تربیلا میں 79% پانی موجود ہے. بھارتی ڈیمز میں پانی کی سطح 34% تک ہے. دریائے سندھ میں تربیلا, چشمہ اور تونسا کے مقام پر درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال ہے. ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹھیا کا کہنا ہے لاہور, سیالکوٹ, فیصل آباد اور گجرانوالہ میں مونسون بارشوں سے اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے. پی ڈی ایم اے کنٹرول روم اور ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹرز 24 گھنٹے صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں. حکومت پنجاب کی جانب سے دریاؤں, نہروں اور برساتی نالوں میں نہانے پر مکمل پابندی عائد کی گئی ہے. سہیل کیسر, لاہور نیوز. ہیلتھ ریفارم سے ہیلتھ سسٹم پر لوگوں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے. وزیر صحت اور بہبود آبادی خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں ہسپتالوں میں ادویات کی کمی کو ترجیحی بنیادوں پر پورا کیا گیا ہے. یونیسیف کے تعاون سے ماں اور بچے کی صحت کو مزید بہتر بنایا جا سکتا ہے. محمد بلال کی رپورٹ دیکھیے. صوبائی وزیر صحت اور بہبود آبادی خواجہ عمران نذیر کی یونیسیف پنجاب کے دفتر آمد. ڈاکٹر قرۃ العین احمد نے یونیسیف کے پروگرامز بارے بریفنگ دی. وزیر صحت کی ہیلتھ پروفیشنل کی سداد کار میں اضافے, تربیتی پروگرامز اور صحت کے نظام کو مضبوط کرنے میں یونیسیف کے کردار کی تعریف. خواجہ عمران نذیر نے خصوصی تعاون پر یونیسیف کا شکریہ ادا کیا اور متعلقہ حکام کو ٹیکنیکل ورکنگ گروپ تشکیل دینے کی ہدایت کی. خواجہ عمران نذیر نے کہا جنوبی پنجاب میں ماں اور بچے کو صحت کی بہترین سہولیات فراہم کرنے پر خاص توجہ دی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز بچوں اور ماؤں کے صحت مند, محفوظ مستقبل کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن وسائل فراہم کر رہی ہیں. یونیسیف کے تعاون سے ماں اور بچے کی صحت کو مزید بہتر بنایا جا سکتا ہے. وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے پالیسی معاملات میں یونیسیف کی رہنمائی اور تجربے سے استفادہ کریں گے. محمد بلال, لاہور نیوز. افسوسناک خبر ہے, آپ کو بتائیں کہ کاہنا کے علاقے میں 22 سالہ نوجوان نے خود کو پھندا لگا کر خودکشی کر لی. پولیس نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ کاہنا کے علاقے میں 22 سالہ نوجوان نے خود کو پھندا لگا کر خودکشی کر لی. پولیس نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ کاہنا کے علاقے میں 22 سالہ نوجوان نے خود کو پھندا لگا کر
خودکشی کر لی ہے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر تحقیقات کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کاہنا کے علاقے میں 22 سالہ نوجوان نے خود کو پھندا لگا کر خودکشی کر لی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ بادامی باغ پولیس نے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا۔ 55 سالہ شخص کو گلا کاٹ کر مارنے میں ملوث نوجوان لنڈی کوتل سے گرفتار۔ ملزم یاسر کا کہنا ہے کہ مقتول اسرائیل اس کی نازیبا ویڈیوز وائرل کرنے کی دھمکیاں دیتا تھا، اسی لیے اس کی جان لی۔ ایس پی آپریشن سٹی بلال احمد نے اپنے آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ پولیس نے بادامی باغ میں 55 سالہ شخص اسرائیل کے اندھے قتل کا سراغ لگا لیا۔ ملزم یاسر خان کو لنڈی کوتل سے گرفتار کر کے آلہ قتل برآمد کر لیا گیا۔ 10 جولائی کو اس کو بلایا، جس دن اصل میں قتل ہوا، اس دن پھر اس نے پوری نیت کے ساتھ اس کا قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ چھرا لے کے آیا، وہ جو پرنا تھا، بڑا سا کپڑا تھا، اس سے گلا گھونٹا، اور جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ جب واپس وہ وہاں پہ بھول گیا، اور جب واپس اس کو لینے کے لیے آیا اور باڈی کو اس نے بعد میں ڈمپ کیا، اور اس طرح اس نے پوری کارروائی کی۔ اور اس میں ہم نے بہت زیادہ پچھلے 3-4 دن، سنڈے کو ہم نے کام شروع کیا، فرائیڈے کو جا کے 4-5 دنوں کی ایفرٹ کے بعد ہمیں لنڈی کوتل پشاور والی سائٹ سے ہم نے گرفتاری کی، اور یہ سارے چیزیں جو ہے اس سے کنفیس ایڈمٹ بھی اس نے کی، آلہ قتل بھی برآمد کیا، وہ جو چھرا تھا اور جو کپڑا تھا جس سے اس نے گلا گھونٹ کے مارا، وہ بھی ہم نے برآمد کیا۔ ایس پی آپریشن سٹی بلال احمد نے مزید بتایا کہ مقتول اسرائیل نے بادامی باغ ایریا میں بچوں سے الگ کوارٹر لے رکھا تھا۔ ملزم یاسر خان نے اسرائیل کو زیادتی کے بعد اپنی نازیبا ویڈیو بنانے کے رنج پر گلا کاٹ کر مارا۔ یاسر نے 55 سالہ اسرائیل کی نعش کو ڈرم میں چھپایا اور فرار ہو گیا اور لوکیشن بدلتا رہا۔ ملزم بہت زیادہ شاطر تھا، بار بار اپنی لوکیشن چینج کر رہا تھا، اور اپنے بھائی کو پیچھے کال بھی کرتا تھا کہ جو ہے میں ادھر ہوں اور پھر وہاں پہ وہ نہیں موجود ہوتا تھا۔ ہمارا ملزم ٹریس ہو گیا، گرفتار ہو گیا لنڈی کوتل پشاور والی سائٹ سے۔ اس کے بعد اس نے پھر انکشاف کیا۔ پولیس کے مطابق مقتول اسرائیل کے پاس ملزم یاسر کی نازیبا ویڈیوز تھیں جنہیں وہ وائرل کرنے کی دھمکیاں دیتا تھا، اسی وجہ سے یاسر نے اسرائیل کو قتل کیا۔ وفاقی وزیر قومی غذائی تحفظ رانا تنویر حسین کہتے ہیں کہ گندم کی پیداوار میں اس سال شارٹ فال کا اعتراف کرتا ہوں۔ پی ٹی آئی حکومت نے معیشت تباہ کی، فی ایکڑ پیداوار بڑھا کر 60 من تک لے جائیں گے۔ بھارت پاکستان کا پانی روکنے کی جرت نہیں کر سکتا۔ یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ وفاقی وزیر قومی غذائی تحفظ رانا تنویر حسین نے ٹریکٹر کمپنی کی افتتاحی تقریب میں کہا کہ زراعت پاکستانی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے، فی ایکڑ پیداوار اور بڑھا کر 60 من تک لے جائیں گے۔ گندم کی پیداوار میں اس سال شارٹ فال کا اعتراف کرتا ہوں۔ یہ ایگریکلچر جو ہماری ہے، یہ بیک بون ہے ہماری اکانومی کی۔ پیچھے الحمدللہ ہم نے اس پہ کافی ایکسپورٹ ہماری ہوئی ہے۔ ایگریکلچر سیکٹر کو جب تک ہم زیادہ مضبوط نہیں کریں گے، اس وقت پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا۔ ہمیں جو آج ویٹ مل رہی ہے 30 من پر ایکڑ ایوریج ہے، اس کو ہم نے 60 پہ لے کے جانا ہے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی حکومت نے معیشت تباہ کی، معیشت کی بحالی کے لیے مشکل فیصلے کیے گئے، غیر معیاری بیج تیار کرنے والی 400 کمپنیوں کے لائسنس منسوخ کر دیے، غیر معیاری بیج کی تیاری پر 10 سال قید کی سزا کا قانون منظور کیا گیا۔ پی ٹی آئی کی حکومت کہتے ہیں اس نے معیشت کا بیڑا گرک کر دیا۔ بیج میں ہم نے پیچھے کوئی 1200 کمپنی یہاں کام کر رہی ہیں بیج پہ، تو جس میں زیادہ تر ہمارا خیال ہے کہ جو بیج دیتی ہیں کمپنیاں وہ معیاری بیج نہیں دیتی۔ پیچھے کوئی 400 کے قریب، 400 سے کوئی زیادہ ہی ہم نے کینسل کیے ہیں لائسنسز کے۔ غیر معیاری بیج دینے والوں کے لیے ہم نیا قانون بھی بنایا کہ بڑی سخت سزائیں دیں۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کا تقریب میں مزید کہنا تھا کہ پانی کا ایسا نظام ہے جو نیچے کی جانب آتا ہے، بھارت پاکستان کا پانی روکنے کی جرت نہیں کر سکتا۔ اور اسی کے ساتھ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔